बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा अम्मा बाद। हमारी गुफ्तगू चल रही है मंसूबात के बारे में। मंसूब की ख़ास किस्म जो मफ़ऊल है उससे मुताल्लिक़ जो चीज़ें हैं हमने उनके बारे में पढ़ना शुरू किया था और हमने कुछ कवर कर लिए हैं। अभी भी हमारी 4 चीज़ें रह गई हैं, तो देखिए आज दोबारा उनका इयादा करते हैं और फिर आगे चलते हैं। मफूल भी वही मफूल है जिसको हम आमतौर पर मफूल कहा करते थे, अब हमने उसका बाकायदा पूरा नाम रख दिया क्योंकि बहुत सारे मफूल होते हैं, तो इसको हम मफूल भी ही कहते हैं कि जिस पर काम किया जाता है। जैसे कि महमूद ने मदद की किसी मजलूम की, तो मजलूम मंसूब है इसलिए कि वो मफूल भी ही है, मफूल है लेकिन मफूल भी ही है असलन। नसरा महमूद मजलूमन। मफूल मुतलक ये वो है कि जो फेल ही के हरूफ से अदा होता है, उन्हीं से बनता है। ये मजदर है जो फेल ही से ले लेते हैं, उन्हीं रूट लेटर से लेते हैं, और ये या तो नौ बताता है या उसका अदद बताता है कि कितनी दफा वो काम किया गया है। नौ यानी तरीका बताता है किस तरीके पर वो काम किया है, किस स्टाइल में काम किया गया, और या उसकी ताकीद होता है कि कितनी दफा कितना उस पर जोर दिया गया है। जैसे कि यहाँ उन्होंने मिसाल दी, जलस्तु जिलसतुल कारी, में बैठा पढ़ने वाले के बैठने के स्टाइल में। जैसे रिसाइटर बैठता है, पढ़ने वाला बैठता है, खास एक अंदाज होता है, तो वो स्टाइल 9। या 2 दफा घड़ी बजी, तो 2 दफा, तो तादाद बता रहे हैं यहाँ पर, उसी दक्का ही से लिया है। जलस्तु में भी जिलसा देखें उसी से लिया है, ये मफूल है, तो दक्कतैन यहाँ पर हो गया मफूल मुतलक। और सब्र करो, अच्छा सब्र करना, तो सब्र की ताकीद आगे कि बहुत सब्र करना, तो दोबारा वही लफ्ज ले आते हैं तो उससे जरा ताकीद भी पैदा हो जाती है। उसकी हमने कुछ मिसालें देखी थी जिनको छोड़ देते हैं, हम देख चुके हैं पहले। मफूल लहू और मफूल अजली। मफूल लहू भी कहते हैं, मफूल अजली भी कहते हैं, जिस वजह से काम किया गया हो, सबब, रीजन, उसकी इल्लत। और ये भी मंसूब होता है, जैसे मैंने उसको सिखाने के लिए मारा, तो वजह क्या थी? सिखाना, तो सिखाने को फिर मंसूब ले आए। हम लाम ला के भी कर सकते हैं, क्योंकि मफूल लहू में जो लाम है, यानी ये खुद लहू का लाम या अजली का लाम, ये भी तो ताकीद ही, तालील ही के लिए आता है ना। लाम तालीलिया जो होता है वो भी तो इसी काम के लिए इस्तेमाल होता है। तो आप चाहें तो वो लाम ले आए तो वो अलग बात हो जाएगी, लेकिन जब आप वो लाम ना लाना चाहें और खाली मंसूब ले आए और ये उसका रीजन बनता हो, उसकी इल्लत बनती हो, तो फिर उसको मफूल अजली या मफूल लहू कहते हैं। वरना आप लाम ले आएंगे तो वो तो मजरूर हो जाएगा। जरिए बता, मैंने उसको ली लगा दिया तो मैं तादीब के लिए मारा, तो अभी मंसूब नहीं होगा, अभी मजरूर हो जाएगा। और इसी तरीके से अगर आप उसी फेल से ले आए तो अदब तू कहें और उसके साथ तादीबन ले आए, तो अब आपको मालूम है उसी फेल से जब लाते हैं तो मफूल मुतलक बन जाएगा। मफूल फी, काम किस चीज में, किस वक्त में या किस जगह में किया गया। फी, उसके अंदर जिस जगह में, फी जर्फ के लिए आता है, तो ये जर्फ के मायने में यानी एडवर्ब। तो ज़र्फ़ ज़मान है या ज़र्फ़ मकान है, कि मैंने याद किया सुबह के वक्त किया, किसके सामने किया, इमाम के सामने किया या किसी जगह, तो कोई भी चीज़ बता रही, ज़र्फ़ ज़मान हो या ज़र्फ़ मकान। ज़मान ज़माने को कहते हैं टाइम, और मकान जगह के लिए इस्तेमाल होता है, आगे पीछे, ऊपर नीचे, दाएं बाएं, इसी तरीके से पहले बाद, ये सब इसमें इस्तेमाल होगा। इसी तरीके से सुबह शाम रात दिन किसी भी वक्त। मफूल माहू बताया था कि वाव माइयत के साथ आता है, जिसमें दोनों काम एक साथ होने चाहिए। वाव जो आतिफा होता है, यानी जो कंजंक्शन के लिए इस्तेमाल होता है, उसमें दोनों काम होते तो हैं, लेकिन ये पता नहीं है कि पहले ये हुआ हो कि बाद में, दोनों साथ हुए या एक बहुत पहले बहुत बाद में हुआ, कोई भी ऑर्डर हो सकता है। जबकि मफूल माहू में दोनों का काम साथ हुआ होता है, और ये उसके यानी काम एक करने वाला होता है, वो दूसरे को अपने साथ उसमें ले लेता है गोया। तो ज़हब तो शार अल जदीद, तो मुराद ये कि मैं चलता रहा सड़क तक, जहां तक सड़क चलती रही, उस रास्ते पर चलता रहा। वाव अतफ के बाद ज़रीबत नसब नहीं आता, ये आप जानते हैं। उसके बाद तो वही आएगा जो कि उसको बनना चाहिए, उस पर जो डिक्लेंशन होगा वो डिक्लेंशन, यानी उसका एराब हस्बे मौका होगा। अमीर आया और उसका लश्कर, तो अगर आप इसको और उसका लश्कर भी आया कहना चाह रहे हैं, यानी दोनों आए वाव आतिफा के जरिए, तो फिर आपको जुंदू कहना पड़ेगा, क्योंकि अमीर आया और जुंद आया, यानी उसका लश्कर आया।
اور اگر اس کے امیر اپنے جن کے ساتھ آیا تو پھر وہاں جندہ فتح کے ساتھ پڑھیں گے، یعنی منصوب پڑھیں گے اس کو، مفعول معہو ہو گیا۔ بعض میں دونوں چاہیے ہوتے ہیں، اس میں تو دونوں ہی فائل چاہیے، تو وہاں مفعول معہو نہیں لا سکتے، مفعول کی جگہ معطوف، یہ واو عاطفہ ہوگا، تو وہاں پر دونوں کے دونوں وہی فائل بنیں گے ساتھ ساتھ، دونوں مرفوع ہی ہوں گے، جو فعل کا فائل مرفوع ہوتا ہے۔ تو تضاربہ میں اشتراک پایا جاتا ہے، دو لوگ ایک ساتھ مل کے کام کرتے ہیں، ایسے اور بھی ہے۔ بعض جگہ ظاہری بات ہے مفعول معہو ہو نہیں سکتا، اور بعض ایسی صورتیں ہوں گی جیسے کہ تضاربہ وغیرہ میں بعض جگہ مفعول معہو ہی ہو سکتا ہے، مفعول معہو کے علاوہ اس کو عطف کے طور پر استعمال نہیں کر سکتے، اس لیے کہ میں چلا اور فجر کا نکلنا چل ہوا، ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ وہ بھی چل رہا، تو دونوں تو نہیں ہو سکتے کیونکہ وہ تو چلنے کی چیز نہیں ہے، وہ تو فاعل نہیں بنتا، ٹھیک ہے نا؟ تو وہاں پر یہ ایک ہی ہوگا اور دوسرے کو اس کا مفعول معہو ہی بنائیں گے، اور بعض جگہ دونوں پاسبلٹیز ہوں گی، یہ تو جملے کی کانٹیکسٹ سے آپ کو سمجھ میں آ جائے گا۔ اسی طرح تعانق تخاصم، یعنی گلے ملنا، لڑائی کرنا، آرگیومنٹ یعنی کرنا، بحث مباحثہ کرنا، یا بزنس میں پارٹنرشپ کرنا، تو دو لوگوں کا کام ہے تو اس میں دونوں آئیں گے اور دونوں کا ایک طریقے سے چلے گا معاملہ۔ پھر ہم نے مستثنیٰ باللہ پڑھا تھا، مستثنیٰ باللہ کہ کوئی کام آپ نے کیا، کسی بات کو آپ نے بیان کیا، اس میں سے جس چیز کو آپ نے نکالنا تھا اس کو اللہ کے بعد بیان کر دیا، آپ نے کہا کہ یہ ہوا لیکن یہ نہیں ہوا، تو وہ جو لیکن یا سوائے کے معنی میں اللہ استعمال کرتے ہیں، تو اللہ کے بعد بھی منصوب ہوتا ہے بعض صورتوں میں وہ اسم، اس کو کہتے ہیں مستثنیٰ، جس کو مستثنیٰ کر دیا گیا ہو، کس میں سے؟ مستثنیٰ منہو میں سے، جس میں سے مستثنیٰ کیا گیا ہو۔ تو ایک گروپ کے بارے میں آپ نے کہا کہ جاء القوم، مثلا آپ نے کہا کہ لوگ آئے، یا آپ کہتے ہیں جاء الطلاب، سارے طلبہ آئے، بچے آئے، جاء الاولاد، اولاد آئی، اب ان میں ایک بچہ نہیں آیا تو آپ کہیں گے الا زیدن یا الا امن، جو بھی آپ کہیں گے کہ جو نہیں آیا اس کا آپ نے استثناء کر دیا، تو جس کا استثناء کرتے ہیں اس کو مستثنیٰ کہتے ہیں، یعنی اس کو ایکسیپشن بنایا ہے۔ کس میں سے؟ جس میں سے ایکسیپشن، ایکسیپشن فرام کون ہے؟ ایکسیپشن فرام مستثنیٰ منہو ہے، وہ کون ہے؟ قوم یا اولاد یا طلاب، مستثنیٰ اور مستثنیٰ منہو، ٹھیک ہے؟ تو اب اس میں آپ کو یہ دیکھنا پڑے گا کہ جملہ کون سا ہے۔ مستثنیٰ منصوب والا اگر جملہ ہوگا، جملہ مثبت ہو، تو مثبت جملہ جب ہوتا ہے اس کے اندر، یا مثبت کہیے، اس کے اندر اللہ کے بعد منصوب لے کر آتے ہیں، جملہ اگر مثبت ہو، صحیح ہے نا؟ جاء القوم الا زید، یا غلطی ہے، الا نہیں، یہ ہونا چاہیے مستثنیٰ منہو مینشن ہو جائے، یہ مستثنیٰ منہو، یہ میں نے چیک نہیں کیا، غلطی ہوگی اس کو لکھنے میں، مستثنیٰ منہو اگر مینشن ہو، مستثنیٰ منہو اگر مینشن ہو، جیسے کہ یہاں ہے القوم، اور جملہ مثبت ہو، تو اب مستثنیٰ کو منصوب لے کر آئیں گے، تو جاء القوم الا زید، یہ ایک صورت ہو گئی۔ اگر مستثنیٰ ہو لیکن جملہ منفی ہو تو آپ کو اختیار ہے، چاہے تو آپ اس کو منصوب لائیں یا چاہے تو جملے کی جو پوزیشن بن رہی ہے اس کے مطابق لیں، دونوں طرح کرنا درست ہے۔ جیسے کہ ما جاء القوم، ابھی جملہ منفی ہو گیا نا، مثبت نہیں رہا، ما جاء القوم، نہیں آئی لوگ سوائے زید کے، بالکل الٹا ہو گیا، تو اب آپ زیدن کہہ کے اس کو منصوب لے آئے جیسا کہ آپ مثبت میں لاتے تھے، اور یا یہ کریں کہ جاء کا فاعل بن رہا ہے القوم اور مرفوع ہے تو اس کو بھی مرفوع کر دیجیے، دونوں کر سکتے ہیں، دونوں آپشن ہے آپ کے پاس، ٹھیک ہے؟
अब मुस्तस्ना, अगर मुस्तस्ना मिन्हू जिससे निकाला जा रहा है वो मौजूद नहीं है, वो लिखा ही नहीं गया, तो फिर भी जो पोजीशन होगी फिर उसी सूरत में अब मंसूब नहीं होगा। अब इल्ला का कोई असर उस पर नहीं हो सकता जिसमें से आपने निकाला है। मसलन मा जाआ इल्ला ज़ैदुन, अभी जाआ फेल है, इसका फाइल बन रहा है ज़ैदुन, नहीं आया कोई मगर ज़ैद। अब देखिए यहाँ इल्ला ने कोई असर नहीं किया ज़ैद पर, वो जुमले में इसको जो बनना चाहिए वो वही बनेगा। समझ लीजिए गोया इल्ला से खाली मायने तो बदल जाएंगे लेकिन एराब पर कोई असर नहीं पड़ेगा। मा दरब तो इल्ला लिसन, अब यहाँ लिसन को आपने देखा और समझा कि भाई ये तो मंसूब है, इल्ला की नहीं, इल्ला की वजह से मंसूब नहीं है, ये जहन में रहे कि ये इल्ला की वजह से मंसूब नहीं है। क्यों? इसलिए कि मनफी जुमला है और मनफी जुमले में अगर और मस्बत तब भी अगर मुस्तस्ना मिन्हू न लिखा हो, मुस्तस्ना मिन्हू मौजूद न हो, तो वो अकॉर्डिंग टू द पोजीशन, जो उसका जुमले में हाल बन रहा है, जो उसकी पोजीशन बन रही है उसके मुताबिक आता है उस पर एराब। ज़ैदुन यहाँ पर फाइल बन रहा था तो मरफू आ गए, यहाँ मफऊल बन रहा था कि मैंने सिवाय किसी को नहीं मारा, सिवाय मैंने नहीं मारा सिवाय चोर के, चोर को खाली मारा, तो यहाँ ये मफऊल बन रहा है इसलिए मंसूब है, मफऊल बिही है यहाँ पर, ये मुस्तस्ना भी इल्ला नहीं है, इल्ला ने कोई असर नहीं किया। तो ये आपको जानना है, आप कैसे बताएंगे? इसलिए कि चोरों को आप उनको निकाल किस में से रहे, मैंने नहीं मारा सिवाय चोर के, जिन लोगों में से निकाल रहे हैं उनका आपने तस्करा किया नहीं, मैंने किसी को नहीं मारा अगर आप कहते सिवाय चोर के, तो फिर वो किसी मफूल होता, और लिसन ये अब आप उसको कह सकते थे कि मुस्तस्ना मिन्हू है, किसी और लिसन उसमें से मुस्तस्ना है, तो फिर तो आप कहते कि इल्ला का असर आया, यहाँ नहीं आया, यहाँ पर क्योंकि मुस्तस्ना मिन्हू मज़कूर ही नहीं। फिर बताया था कि गैर और सिवा ये अल्फाज भी आते हैं, इसके अलावा भी है अदा, खला, वो सब भी आते हैं, इस्तेमाल होते हैं, लेकिन इन सब के बाद जो है वो मुस्तस्ना मजरूर होता है, वो अलग कंडीशन हो जाती है, ये सब जो मजरूर के तौर पे आए आते हैं। मा अदा मा खला भी इस्तेमाल होते हैं इसी तरीके से। उसकी मिसालें दोबारा देख लेते हैं। कलाम मुस्बत होना चाहिए। अब देखिए लिकुल्लि दाइन दवाउन इल्लल मौत, अब ये देखिए जुमला ये मुस्बत है कि मनफी है? मुस्बत है। नंबर 2, मुस्तस्ना मिन्हू मज़कूर है कि नहीं है, लिखा हुआ है कि नहीं, मतलब बोला जा रहा है कि नहीं? जी हाँ, हर दवा, हर बीमारी के लिए दवा है, इल्लल मौत, सिवाय मौत के, तो मुस्तस्ना मिन्हू क्या है? लिकुल्लि दाइन, इस हर बीमारी में से, हर बीमारी में से आपने मौत को निकाल लिया, ये मौत भी एक तरह की बीमारी है, हर बीमारी की दवा है सिवाय मौत के, तो मौत को आपने किस में से निकाला? हर बीमारी में से, तो ये हर बीमारी इसका तस्करा हुआ हुआ या लिखी हुई है, इसलिए ये जुमला क्या करेगा? इसमें इल्ला अपने बाद वाले मुस्तस्ना को नसब देगा, इसलिए इल्लल मौता आया, अल की वजह से तनवीन नहीं आया, वरना मौतन होता, लेकिन अल लगा दिया तो एक पता आ गया। पिया उसमें से, फशरिबू मिन्हू इल्ला कलीलन, अब आप कहेंगे शरीबू, अब शरीबू इसका फाइल कौन है? किसने पिया उसमें से? पिया उसमें से मगर थोड़ों ने, किसने पिया? जुमला मुस्बत है और मुस्तस्ना मिन्हू मज़कूर है कि नहीं है? मज़कूर है, क्योंकि फशरिबू में पीने वाले कौन है? फाइल कौन है? हुम, ये हुम इसके अंदर छुपा हुआ है, वो जमीर हुम जो है ना वो फाइल है। उन सब ने पिया, शरीबू का मतलब क्या है? उन सारे मर्दों ने पिया, तो सारे मर्दों में से थोड़ों को आपने निकाल लिया, इल्ला कलीलन, अब ये मुस्तस्ना मिन्हू हुम जमीर है जो शरीबू के अंदर छुपी हुई है, जमीर मुस्ततर, यहाँ पे जमीर बारिज है एक्चुअली, क्योंकि वो हुम मौजूद है, वाव से पता चल रहा है, तो वो उन्होंने पिया, इल्ला कलीलन, इल्ला मुस्तस्ना है, इल्ला हर्फ इस्तिस्ना है और इसने कलीलन मुस्तस्ना को मंसूब कर दिया, इसका असर होगा, इसलिए कि जुमला मुस्बत भी है और मुस्तस्ना मिन्हू मज़कूर भी है, मेंशन्ड है। असमरतिल अशजारु इल्ला शजरती, सब दरख्त फलदार हुए सिवाय एक दरख्त के, तो सब दरख्त, ये दरख्त जो है अल अशजार, इसमें बता दिया कि भाई ये मुस्तस्ना मिन्हू है, जुमला मुस्बत है, तो इसके बाद इल्ला का असर होगा और शजरतन मंसूब होगा, इसलिए
फर्रसल लुसूस इल्ला वाहिदा, सारे चोर भाग गए सिवाय एक के। लुसूस ये लिस की जमा है, लिस्सुन वाहिद और लुसूस जमा, सब चोर भाग गए एक के सिवा। तो ये भी मुस्तस्ना मिन्हु मज़कूर होने की वजह से मंसूब हो गया। अब ये एग्जाम्पल है मनफी जुमलों की, तो इसमें दोनों तरह कर सकते हैं, मंसूब भी कर सकते हैं और अकॉर्डिंग टू जो उसकी पोजीशन है, हालत है, उसके हिसाब से जुमले में वो क्या बन रहा है, उसकी इराबी हालत उसके मुताबिक भी कर सकते हैं। तो मनफी जुमला तो है, लेकिन ये ध्यान में रहे कि इसमें भी मुस्तस्ना मिन्हु मज़कूर है। अगर मुस्तस्ना मिन्हु मज़कूर नहीं होगा तो फिर नहीं होगा, ये फिर इल्ला का कोई असर नहीं होगा। यहाँ मज़कूर है, उसकी बात करिए। लम यरबाह, आपको मालूम है कि लम जो है मुदारे पर दाखिल होता है, उसको नफी मनफी बना देता है और माजी के मायने में कर देता है। बहरहाल नहीं प्रॉफिट हासिल किया किसी ने भी सिवाय मेहनत करने वाले के, किसी को नफा नहीं हुआ। तो मुजतहिद इल्ला ने असर किया और मुजतहिदा, और यहाँ आपके पास चूंकि जुमला मनफी है इसलिए आपको इख्तियार है कि आप चाहें तो इसको अकॉर्डिंग टू उसकी पोजीशन, जुमले में जो भी उसकी हैसियत है, हालत है, उसके मुताबिक बना दे। तो यहाँ फाइल बन रहा है अहदुन, उसी का फाइल अब ये करके इल्लल मुजतहिद, आप उसको फाइल बना के अल मुजतहिदू भी कर सकते हैं, वरना इल्ला की वजह से मंसूब भी कर सकते हैं। लम यस्माउन नुस्हा, नसीहत नहीं सुनी, किसने? उन सब मर्दों ने। हम ज़मीर इसमें भी फाइल है। इल्ला बादहुम, सिवाय उनमें से थोड़ों के, या बादहुम भी कर सकते हैं कि मनफी जुमला इसलिए। लम युक्तइल अशजारु, दरख्त नहीं काटे गए, देखिए यहाँ पे नाइफ फाइल बन रहा है, मगर एक, बाकी दरख्त नहीं कटे, तो मुस्तस्ना मिन्हु मज़कूर है और लम से इसको मनफी कर दिया गया है। ये मजहूल का सीगा है, इसलिए मजहूल का नाइफ फाइल आता है। नाइफ फाइल होने की हैसियत से आप चाहे तो इसको मरफू पढ़े या चाहे तो इसको इल्ला की वजह से मुस्तस्ना और वो मंसूब होता है वो कर दे, दोनों तरह जायज। और यहाँ पे जुमला मनफी ही है, लेकिन यहाँ पर इसके साथ साथ एक चीज और हुई है, वो ये कि जो मुस्तस्ना मिन हुए वो मज़कूर नहीं है। तो ये हमेशा हालात के हिसाब से पे एराब आएगा मुस्तस्ना पे, और इल्ला का उस पर कोई असर नहीं होगा, इसलिए कि मुस्तस्ना मिन्हु मज़कूर ही नहीं है। तो नहीं आया मदरसे में सिवाय एक शागिर्द थे, तो अहादुन नहीं आया, अहादुन अगर लगा देते तो ठीक होता। अब यहाँ पे सिर्फ तिलमीजुन हो सकता है, इल्ला का कोई असर नहीं होगा, इसको मंसूब कभी नहीं कर सकते। नहीं नफा हासिल किया सिवाय मेहनती में, मेहनती के, किसी ने या तुल्लाब ने कुछ ऐसा, उसका मुस्तस्ना मिन्हु नहीं निकाला उन्होंने। अब यहाँ पर भी ला तो साहिब, अब तुम दोस्ती मत करो, तुम साथी ना बनाओ। अब वो कहते किसको? किसी भी शख्स को, अहदन या लड़कों को सिवाय अच्छों के, तो वो उन्होंने किया नहीं, मुस्तस्ना मिन्हु तो का तस्करा नहीं किया। लेकिन चूंकि यहाँ पर अल अखियारा इसलिए आ रहा है कि तो साहिब का मफऊल है, तो मफऊल तो मंसूब ही होता है, तो ये मफऊल होने की वजह से अल अखियारा मंसूब है, इल्ला की वजह से नहीं है, इसलिए कि मुस्तस्ना मिन्हु मज़कूर नहीं है। ला यक़अउ फ़िस्सू इल्ला फ़ाइल, बुराई में नहीं गिरता मगर उसका करने वाला ही। तो कहते ला यक़अउ अहद, कोई नहीं गिरता, तो फिर तो आपको इख्तियार होता है यहाँ, लेकिन वो मौजूद नहीं है, तो इसलिए इल्ला का असर नहीं होगा और ये मरफू ही रहेगा, क्योंकि ये यक़अउ का फाइल बनेगा। लम युक्ता इल्ला शजरतुन, अब यहाँ पे देखिए लम युक्ता नहीं काटा गया सिवाय दरख्त के, तो लम युक्ता का नाइब फाइल है ये, इससे शजरतुन आया, तो इल्ला ने उस पर हरकत देने में कोई असर नहीं किया। हाँ, मायने तो बदल जाएंगे जरी बात। तो ये मुस्तस्ना था जो हमने पिछले हफ्ते देखा था। आज हम हाल देख लेते हैं। हाल, हाल क्या है? हाल, हालत वो कहते हैं फाइल की या मफूल की हालत, जिस वक्त वो ये काम कर रहा था, कोई भी काम जो वो कर रहा था, तो जुमला फेल ही होगा जब फाइल या मफूल है, तो जो उसकी हालत थी वो बयान करते हैं हाल, ये भी मंसूब होता है।
जा अल अमीरु माशियन, अमीर आया चलते हुए पैदल, लेकिन माशियन मंसूब क्यों है? इसलिए कि अमीर का हाल बयान कर रहा है, अमीर जा का फाइल है। और इसका आसान तरीका यही है कि आप जब जुमला पढ़ेंगे तो आप उससे सवाल अगर अपने जहन में करें कि कोई काम हुआ लेकिन कैसे हुआ, कैसे, तो उससे बदल जाएगा भाई इस तरह, तो हाल हो गया उसका। है ना? अगर आप उससे पूछे भाई अमीर आया किस तरह आया, तो पैदल आया, गाड़ी में आया, जहाज पे आया, तो ये सारे उसके हाल बनेंगे, और हाल सारे के सारे मंसूब होते हैं। तो जिसकी हालत बयान की जा रही हो, जिस शख्स के बारे में या जिस भी चीज के बारे में जिसका हाल बयान किया जा रहा हो, चाहे वो फाइल हो या मफूल हो, उसको कहते हैं जुल हाल, हाल वाला, यानी जिसका हाल बयान किया जा रहा है, या साहिबुल हाल, जिसका हाल वाला। सही है, जिसका हाल बयान किया जाता है उसको जुलहाल या साहिब। अब जब हाल बयान करते हैं तो जुलहाल और हाल के दरमियान कोई राब्ता होना चाहिए, कोई ऐसी चीज होनी चाहिए जो इसको उससे कनेक्ट करे। कभी कभी वाव हालिया ले आते हैं। जो वाव होता है ना, वाव की बहुत सी किस्में, एक किस्म आपने भी वाव माइयत का पढ़ा, उसी के साथ वाव अतफ का पढ़ा, वाव कस्मिया भी होता है, और ये वाव अब आ गया वाव हालिया भी होता है। तो कभी वाव इस्तेमाल करते हैं, उस वाव का मतलब ये होता है कि हाल ये है कि इस हाल में के। इसकी मिसाल आएगी, मसलन ये देखिए, ला ताकुल वत्तआमु हारुन, तो ये नहीं खाओ इस हाल में के खाना गर्म है। ठीक है ना? तो अब ये वाव हालिया है, ये कनेक्टर, इसने जोड़ दिया उनको। तो कनेक्टर जिसको रब्त कहते हैं, रब्त, ये जमीर भी हो सकती है। जा अल खलीलु यदहकु, सही है ना? जा अल खलीलु, खलील आया हंसते हुए, यदहकु। अब आपको इसमें भी और अगले वाले पिछले वाले में भी सवाल पेश आ रहा होगा जहन में कि तो आप बता रहे थे मंसूब होता, तो मंसूब अभी तो कुछ नजर नहीं आ रहा, तो अभी आते हैं वहां पर, घबराइए मत। खलील आया हंसते हुए, तो इसमें हुआ जो है वो खुद जमीर वो है कनेक्टर, और वो बता रही है कि कौन हंसते हुए आया, वो हंसते हुए आया। तो उसका हंसना ये बता रहा है कि किस हाल में खलील आया, तो पूरा जुमला हो गया। हुआ जो उसमें छुपा हुआ है वही रब्त है। तो फेल अपने फाइल के साथ मिलके, यानी जो जुमला फेलिया बना देगा, फेल फाइल, और ये उसका जो आगे पूरा जुमला है ये रेफर कर रहा है खलील के साथ। देखते जाइए, अभी आगे और बात खुल जाएगी। तो कभी वाव और जमीर दोनों मिलके भी रब बन सकते हैं। जा रशीद और वह यदहक, रशीद आया इस हाल में कि वो हंस रहा था, तो वाव हालिया भी है और उसमें हुआ भी आगे जमीर। अब हम यहाँ पे तरकीब कैसे करेंगे? जा रशीद तो एक जुमला हो गया, वाव हालिया है, हुआ मुब्तदा है, और यदहक ये पूरा जुमला फेलिया है, फेल बा फाइल होकर ये इसकी खबर बनेगा। तो फेल अपने फाइल और मिलकर पूरा जुमला होकर हाल है, और वाव हालिया के बाद पूरा हाल जो है जा रशीद इस हाल में कि वो हंस रहा था, तो ये उसका हाल है। तो अब हम बोलेंगे कि ये पूरा हाल है, हुआ यदहकु, ये जो हाल है ये पूरा का पूरा मंसूब है। आपको नजर नहीं आ रहा मंसूब, लेकिन ये है। हुआ तो मबनी है, उसका नसब आपको नजर नहीं आएगा, वो तो हर हालत में एक जैसा ही होता है। यदहकु, यदहकु ये जुमला है, और जुमला भी जो है वो मबनी ही होता है, उस पर कोई एराब नजर नहीं आता। वो आपको ऐसे देखने में जो भी जुमला लिखा होगा वो कंडीशन के हिसाब से महल्लन समझा जाता है। माशियन वगैरह जैसे आया कि वो पैदल चलता हुआ आया, तो वहां तो आसान था कि आपने इसमें मफूल, इसमें फाइल जो भी है उसकी मुनासिबत से एक फेल लगा दिया। हालत बताने के लिए फेल पूरा लगा दिया, वो भी कर सकते थे, पूरा इसम लगा देते। लेकिन आप उसकी जगह
جملے کو حال بنانا چاہتے ہیں تو جملے کو حال بنانا ہو تو یا تو اس میں ضمیر لگا دیتے ہیں کوئی ربط کے طور پہ یا واو حالیہ لگاتے ہیں. ٹھیک ہے. ہاں اگر آپ حال بنانا چاہتے ہیں ایک اسم کو, جملہ نہیں, ایک مفرد کو, جملہ نہیں, نہ جملہ فعلیہ نہ جملہ اسمیہ, آپ خالی ایک حال بتانے کے لیے ایک مفرد استعمال کر لیتے ہیں, ایک لفظ استعمال کر لیتے ہیں. جیسے آپ نے پہلی دفعہ کیا ماشین یا الامیر ماشین, امیر آیا پیدل چلتے ہوئے, تو وہاں آپ کا نسب ظاہر ہو جائے گا. ماشین کے اوپر آپ نے جو دو زبر لگایا اس سے پتہ چل گیا, لیکن باقیوں میں محلن ہوگا, نظر نہیں آئے گا, اس لیے کہ جملے کے اندر جملے کا اعراب نظر نہیں آتا, وہ جملے کی پوزیشن سے سمجھ میں آتا ہے, اس کو محلن کہتے ہیں کیونکہ وہ مبنیات میں سے ہوتے ہیں. تو اب یہاں پہ بھی یہ کہیں گے کہ جملہ یہ کیا ہوا, جملہ اسمیہ, وہو یضحک, مبتدا ہے, یہ پورا جملہ اکیلے خود جملہ پورا مکمل ہو کے اس کی خبر ہے, اور یہ جملہ اسمیہ بن گیا. واو حالیہ ہے, جملہ اسمیہ پورا کا پورا رشید کا حال ہے, یہ ذوالحال ہے, ذوالحال کا حال یہ ہے پورا. تو ہم کہیں گے کہ حال از محلن منصوب, تو یہ پورا کا پورا یہ جملہ جو حال ہے یہ محلن منصوب ہے. دوبارہ دیکھ لیجیے اس کو, پیچھے ہم نے ابھی جو دیکھا کتاب میں, چونکہ جس طریقے سے میں اسی طریقے سے بتا رہا ہوں, ورنہ تھوڑا آپ اگر غور کریں گے تو آپ کو یہ بات سمجھ میں آ جائے گی کہ حال, یہ جو آپ نے دیکھا جعل امیر ماشین, اب یہ حال بنایا آپ نے ایک مفرد کو, ایک لفظ کو, تو آپ اس کی جگہ لے آئیے منصوب حالت لے آئیے, اور منصوب آپ لے آئے ایک لفظ, بات سامنے نظر آنے لگی کہ یہ حال ہے اس کا. لیکن حال جملہ بھی ہو سکتا ہے, تو جب حال جملہ ہوتا ہے تو وہ جملہ فعلیہ بھی ہو سکتا ہے, جملہ اسمیہ بھی ہو سکتا ہے. تو ذوالحال کے مطابق, تو جیسے یہاں پر ہے نا, نہیں کھاؤ, کھانا مت کھاؤ, اس حال میں کہ کھانا گرم ہو, نہیں کھاؤ اس حال میں کہ کھانا گرم ہو. طعام حار, یہ جملہ اسمیہ ہے, مبتدا خبر, اور واو حالیہ ہے. یہ پورا جملہ اسمیہ جو ہے, تو یہ کنیکٹر کیا ہوا, واو ہے. اس واو نے جوڑ دیا تأکل سے, تأکل امر کا صیغہ, یعنی لال سے وہ نہیں بن گیا, نہیں کھاؤ اس حال میں. تو جملہ جب پورا آ جائے, اسمیہ آ جائے یا فعلیہ آ جائے, اس میں یا تو واو سے آپ اس کو جوڑ دیتے ہیں یا اس کو کوئی ضمیر لگا کے جوڑ دیتے ہیں, اس کو ربط کہتے ہیں. تب ظاہری بات ہے جملہ جب آ جاتا ہے تو جملے کا اعراب آپ کو نظر نہیں آتا, وہ محلن ہوتا ہے. اس لیے آپ کو یہاں پر وطعام حارن میں شاید کنفیوژن ہو, یا یہ کہ جاء الخلیل یضحک میں یہ جملہ فعلیہ ہے, اب یہ پورا اس کا حال بن رہا ہے. ٹھیک ہے نا, فعل و فاعل ہوتے, اور یہ اسی طریقے سے کبھی آپ واو کے ساتھ بھی لگا سکتے ہیں, پورا جملہ بنا لیں, دونوں طرح سے کر سکتے ہیں. اب دیکھیے, عاد الجیش غافرا, لوٹا لشکر, غافرا کامیابی حاصل کرتے ہوئے, کامیاب ہوتے ہوئے, کامران و کامیاب لوٹا. کس طرح لوٹا, کامیاب ہوتے ہوئے لوٹا. تو دیکھیے غافرا جو ہے یہ جیش کا حال بتا رہا ہے کہ جیش آیا, لوٹا, کس حال میں لوٹا, کامیابی کی حالت میں لوٹا. تو اسی لیے منصوب ہے, کیونکہ آپ یہاں پر آپ اسم لائے, اسم آسانی سے, یعنی مفرد, ایک جملہ نہیں ہے, یہ ایک مفرد ہے, ایک ورڈ ہے, ایک لفظ ہے, تو اس کا نسب آپ کو سامنے نظر آ گیا. لا تشرب الماء, پانی مت پیو, کدیرن, اس حال میں کہ وہ گدلا ہو. دیکھیے کدیرن, ورنہ کیا ہوتا, آپ کہیں کہ نہیں ہم یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ گندا پانی مت پیو, گدلا پانی مت پیو, تو آپ کو پھر کیا کرنا پڑے گا, یہ گندا پانی کیا ہوا, موصوف صفت ہے. تو موصوف صفت میں کیا کرتے ہیں, وہی جو اعراب موصوف کا ہوتا ہے وہی صفت کا ہوتا ہے, اور دونوں پہ سب چیزوں میں مطابقت ہوتی ہے. تو یہاں پر بھی الماء اگر آپ لائیں تو آپ کو القدرہ کرنا چاہیے تھا. یہ نکرہ کیسے ہو گیا, اس لیے کہ حال نکرہ ہوتا ہے. اگر دونوں معرفہ ہوتے تو آپ اس کو کہتے لا تشرب الماء القدرہ, پھر ہم جب ترجمہ کرتے کہ تم گدلا پانی, گندا پانی مت پیو. اب ترجمہ کیا ہوگا, لا تشرب الماء, نہیں پیو تم, پانی مت پیو اس حال میں کہ وہ گندا ہو. قدرن, اب یہاں اس کا حال ہو گیا.
सही है, पानी का ये हाल बनेगा। यहाँ पे इसको मौसूफ सिफत कहेंगे तो गलत होगा जवाब। क्यों? इसलिए कि मौसूफ सिफत का इराब एक होता है, दोनों मंसूब तो है लेकिन दोनों पे अल भी तो आना चाहिए था। अलमा पर तो आ गया, उसका सिफत पे क्यों नहीं आया? ठीक है ना, इसलिए उसकी सिफत नहीं बन सकता। अकबल अल मज़लूम बाकियन, मजलूम लौटा रोता हुआ, सामने से आया, बाकियन रोते हुए, बाकी बकाया, ये मैंने रोना, रोते हुए आया। बका यबकू यबकी दोनों, अब का युक्ति ज्यादा है, रुलाना, और बका यबकू तो रोना, तो रोते हुए आया। बाकी बाकी फाइल के वजन पे, फाइल बाकी तो बाकिन, उसी से बाकियन मंसूब हालत में। तो मजलूम रोते हुए आया। इधर जितना तालिब सगीरन सादक, ये अगला था, एक साथ एक ही लाइन में कर दिया, ये दो अलग लाइन में होता है, दो अलग अलग जुमले। इधर जित्ताहद तालिबु सगीरन सादा कबीरन, जब तालिब इल्म मेहनत करता है छोटे होने की हालत में, यानी अपने बचपने में, छोटी उम्र में, सादा तो सादा का मतलब होता है कि सैयद बन जाता है, तो वो बड़े होने की हालत में सैयद बनता है, यानी वो मास्टर बन जाता है, मास्टरी हासिल कर लेता है, बड़ा समझा जाता है, बड़ा हो जाता है। तो बड़े होने की हालत में, यानी जब वो बड़ा होता है तो सैयद बन जाता है, सादा कबीरन, वो सरदार बन जाता है बड़े होने की हालत में। जैसे बड़ा होता है तो साथ साथ सरदार भी बन जाता है, इसलिए उसने बचपन में मेहनत की। रजा मूसा इला कौमी गदबाना असफन, मूसा अलैहिस्सलाम लौटे अपने कौम की तरफ गदबाना, गुस्से की हालत में, असफन, अफसोस करते हुए। तो दोनों हालतें उन्हीं की है। तो हाल नकेरा होता है, ये भी आपको समझ में आ रहा है मुस्तकिल, ऊपर से देख देख के, है ना। हाल नकेरा होता है, वो आप एडवांस किताबों में पढ़ेंगे कि हाल मारिफत कब हो सकता है, वो अलग बात है। फिलहाल आप बस याद रखिए कि हाल मंसूब होता है और नकरा होता है। जुमले की हालत में आए तो जुमला फेलिया इसमें जिस तरह से भी आएगा, तो उसमें उसके लिए आपको एक जमीर चाहिए होती है, या जो रफ्त बनती है, या वाव हालिया ले आते हैं जो रफ्त बन जाता है, और उसका एराब जारी मतलब महल्लन होता है, और ये नकेरा होता है जैसे अर्ज किया। तो काबलतुल कादिया राकिबैन, मैंने कन्फ्रंट किया, मेरा सामना हुआ काजी से, मैंने काजी का सामना किया, इसीलिए काजिया मंसूब है कि मफूल बन रहा है काबलतू का। राकिबैन, राकिबैन, तो राकिब का मतलब दो सवार थे। तो कौन कौन दो? मैं भी सवार था, वो भी सवार था। मुराद के मैंने काजी से इस हाल में मुलाकात की या सामना हमना हुआ कि जब हम दोनों सवार थे, राकिबैन, वो भी राकिब था, मैं भी राकिब था। इसे आने ऐनी ऐनी तस्निया लाए है, लेकिन मंसूब हालत में लाए, क्योंकि ये उसका हाल बन रहा है। ला तहकुम व अंत गद्बान, तुम फैसला मत किया करो, जजमेंट मत पास करो उस हाल में कि तुम गुस्से में हो। गुस्से में हमेशा गलत फैसला होता है, इसलिए दिमाग ठिकाने नहीं होता, इसलिए ठंडे होकर करना चाहिए। वो अंत, वाव हालिया भी आ गया और अंत ज़मीर भी उसके अंदर मौजूद है। अंत गद्बान मुब्तदा खबर जुमला इस्मिया, और ये उसका हाल बनेगा, और हम कहेंगे ये मंसूब है, इसलिए कि हाल मंसूब होता है या जुमला है। तो ये हाल है। ये हो सकता है कि ठीक है, इसको याद छोड़ देते हैं ताकि तमीज अगली दफा देख ले। तमीज जरा तो भी कॉम्प्लिकेटेड चीज है, तो शायद बेहतर यही हो। इसको सेव कर लेते हैं। जी, थोड़ा सा कसस भी देख लें। कससुन नबीय्यीन, अल्लाह
بسم اللہ الرحمن الرحیم ثم بعث اللہ علیہ. تو پیچھے گفتگو چل رہی تھی کہ موسیٰ علیہ السلام کے لوگوں پر بہرحال وہ جب بالکل نہ مانے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان پر عذاب کی شکلیں مختلف انداز سے عذاب بھیجا. ان پر جوئیں، ٹڈی دل، پانی اور کیا کیا کوئی سیلاب وغیرہ کی شکلیں آئیں. تو اب مزید کیا اور کون سے عذاب؟ ثم بعث اللہ علیہم الضفادع، پھر اللہ نے بھیجے ان پر ضفادع. ضفدع کی جمع ہے، ضفادع اس کا مطلب مینڈک. ان پر مینڈکوں کا بھی عذاب آیا. ہر جگہ ان کے یہاں مینڈک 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 رہتے تھے، کھانے میں نکل رہے، ہر چیز میں نکل رہے. ففی الطعام ضفادع، کھانے میں مینڈک. وفی الشراب طعام، اسی طرح سے ان کے پینے کے برتن ہیں، ہر چیز میں، نلکوں میں، ہر جگہ. وبین ملابسہم، اس زمانے میں نلکے نہیں ہوتے ہیں، جو بھی اس کی شکل ہوتی ہے. وبین ملابسہم، ان کے کپڑوں کے درمیان بھی، ہر چیز میں جو پہن رہے اندر اندر مینڈک موجود ہے. وسئموا هذه الضفادع وتنغص عیشهم، عاجز کر دیا. سئمہ کہتے ہیں کوئی شخص بالکل ہی تھک کے پریشان ہو جائے، تو بالکل تھک کے چور ہو گئے. یہ مینڈک ظاہری بات ہے کہ کیسے ان سے یعنی انسان اکتا جائے کہ کرے کہ کیا کرے. وتنغص، اور اسی طریقے سے ان سے بالکل عاجز ہو جانا، اتنا پریشان ہو جانا کہ سمجھ میں نہ آئے کہ کیا کیا جائے. زندگی یعنی اجیرن ہو جانا. تو زندگی ان کی، عیشہم ان کی زندگی ان کی زندگی تنغص اس میں آ گیا. تنغص کہتے ہیں زندگی گدلی ہو جانا، گندی ہو جانا، پریشانی کا ایک سبب بن جانا. یعنی اب جینے کا کوئی رہ نہ گیا ہو آسرا کہ کیا کریں. زندگی اجیرن ہم جسے کہتے ہیں اردو میں، وہ ہو گیا. وانتشرت الضفادع، چونکہ جمع ہے، جمع غیر عاقل ہے، اس لیے مؤنث کا صیغہ لائے. اور پھیل گئے یہ مینڈک ہر جگہ جگہ یہ موجود ہوتے تھے. اور وہی فشا کے معنی بھی یہ پھیل جانا، جگہ شریک ہوتے تھے، ہر جگہ موجود ہوتے تھے. فی جمیع انحاء البیت، گھر کے ہر کونے میں یہ موجود ہوتے تھے، ہر جگہ یہ پہنچ گئے. یعنی گویا ان کے لیے اس سے بچنا، جان چھوڑانا بالکل ایک ناممکن سی چیز ہوگی. دل کا یہ والا تنق، یہ ٹرا رہا ہے. وہادی، اور یہ والا تصیب، اچھل رہا ہے. ہونا اس جگہ پر. وہ تل کا، اور یہ تیسرا جو ایک اور موجود ہے تقفز ہونا. تقفز بھی یہ اونٹ، یہ جو اپنے ہرن وغیرہ کا اچھلنا کودنا ہوتا ہے، پھاندنا ہوتا ہے، اس کے لیے استعمال کرتے. وسب یسیبو کے معنی بھی وہی ہوتا ہے، جمپ لگانا. اور ایک تو یہ کہ اپنی جگہ پہ جمپ لگانا، اور ایک یہ کہ جمپ لگا کے آگے ہو جانا. تو تقفزو کے معنی بھی یہ مترادف قسم کے الفاظ ہیں. لیکن تنقو کے معنی جو ہے وہ نیچے انہوں نے حاشیے میں دیا، اور یہ ہے تصوت ہے. تصوت کے مطلب آواز نکالنا. تو یہ ٹرا رہا ہے، وہ اچھل رہا ہے، وہ پھاند رہا ہے، یہ ادھر ہے. ولا یقتلون واحدۃ، اور یہ نہیں قتل کرتے تھے، یعنی ایک کو مارتے نہیں تھے. ایک کو مارتے تھے تو ولا یقتلون، یہ نہیں قتل کرتے تھے کسی ایک مینڈک کو. الا، مگر یہ کہ وتأتی عشر، کہ 10 آ جاتے. اس حال میں کہ 10 آ جاتے. ایک کو قتل کرتے تھے، 10 آگے پہنچ جاتے تھے. ایک کو مارا، اس سے 10 نکل آتے تھے. ولا یخرجون واحدۃ، ایک کو نہیں نکالتے تھے گھر سے. الا وتظہر خمس، اور 5 ظاہر اور ہو جاتے تھے. کأنها تولد فی البیت، گویا کہ وہ گھر میں ہی پیدا ہو رہے ہیں. عجزت الحراس، یہ جو کیپر ہوتے ہیں گھر کے حفاظت کرنے والے، وہ سب عاجز آ گئے. وعجزت الشرطہ، سارے پولیس بھی ان الضفادع، ان سے بالکل عاجز آ کے تنگ ہو گئے. وبعث اللہ علیہم آیۃ خامسہ، تو اللہ نے ان پر پھر 5ویں نشانی بھی
عذاب کی جو تھی بھیجی. ذالک هو الدم، یہ خون تھا، خون بھیجا. فسال الرعاف من آنافهم، تو بہ پڑی. رعاف کہتے ہیں نقصیر کا پھوٹ جانا جو ہوتا ہے نا، نقصیر نوز بلیڈ جو ہوتی ہے، ان کی ناکوں سے خون کی رگ بہ پڑی. سالہ یسیلو کے معنی ہوتا ہے بہنا، رعاف نقصیر، تو نقصیر ان کی بہ پڑی ان کی ناکوں سے. وضعفوا، تو وہ کمزور ہو گئے. وتعبوا، اور تھک گئے. جدا، بہت زیادہ. وعجز الاطباء عن العلاج، ڈاکٹر حضرات، طبیب حضرات، طبیب کی جمع اطباء، وہ عاجز آ گئے، ان کے علاج سے کچھ نہیں کر سکے. ولم ينفعهم دواء، کوئی دوا ان کو فائدہ نہ دیتی. وکلما رأوا آیۃ، پھر جب انہوں نے دیکھ لی یہ نشانیاں، قالوا، کہنے لگے اے موسیٰ علیہ السلام سے، ادعو لنا ربک، کہ آپ دعا کیجیے ہمارے لیے اپنے رب سے، پکاریے ہمارے لیے اپنے رب کو. ان یکشف عنا البلاء، کہ وہ ہم سے چھاٹ دے، دور کر دے ہم سے اس بلا کو، ان بلاؤں کو. وَنَتُوبُ، ہم توبہ کرتے ہیں. وَنُؤْمِنُ، اور ہم ایمان لاتے ہیں. وَنُرْسِلُ مَعَكَ بنی اسرائیل، اور ہم بھیج دیں گے آپ کے ساتھ بنی اسرائیل کو. فلما کشف، موسیٰ علیہ السلام نے دعا فرما دی. فلما کشف اللہ عنہ البلاء، پھر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے جب یہ دور کر دیا، جب اللہ نے چھانٹ دی، دور کر دی ان سے بلا، تکلیف، پریشانی، نَكَثُوا عَهْدَهُمْ، تو اوندھے منہ پھینک دیا، فوراً پلٹ گئے، اپنے عہد سے پلٹ گئے، توڑ دیا، اپنے عہد کو توڑ دیا انہوں نے، پرومس کو. فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمُ الطُّوفَانَ، تو ہم نے بھیجا ان پر طوفان، والجراد، اور ٹڈیاں، والقمل، اور جوئیں، اور والضفادع، اور مینڈک، والدم، اور خون، آیات مفصلات، بہت ہی واضح قسم کی یہ نشانیاں تھیں، ان کو سب نظر آ رہا تھا، باری باری، مفصلات. فاستکبروا، یعنی الگ الگ کر کے بھیجتے رہے ایک کے بعد دیگر. فاستکبروا، جو کوئی تفصیل سے بیان کر دینے والی ہوتی ہے نا نشانی، جس میں کوئی کنفیوژن نہ رہ جائے، تو انہوں نے تکبر کیا. وَكَانُوا قَوْمًا مُجْرِمِينَ، اور وہ اس حال میں کہ وہ مجرم لوگ تھے. تو دیکھیے یہ واو حالیہ ہے، اس کا ترجمہ واو حالیہ کا بھی کر سکتے ہیں. تو انہوں نے تکبر کیا اس حال میں کہ وہ مجرم لوگ تھے. واو حالیہ یہ پورا جملہ ہے، اور جملہ جو ہے وہ کانا کی خبر ہونے کی وجہ سے یہ مجرم منصوب ہے، اور قومن وکانو یہ موصوف صفت ملتے، وکانو قوم مجرمین. ٹھیک ہے، وہ تھے. ہم اس کی کانوں کی خبر ہے جو اس میں چھپی ہوئی نظر نہیں آ رہی، محذوف ہے. تو مجرم لوگ تھے، اسی لیے اس حال میں انہوں نے استکبار کیا. انشاءاللہ اس کو یاد چھوڑ دیتے، پھر اگلے ہفتے دیکھیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.